बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मौला कायनात अली मुर्तज़ा शेर खुदा करमल्लाहु तआला वजहुल करीम आपकी जो हदीस मरवी है आपसे रफ़ा दैन की, उस हदीस के जवाब में ये हमारी तीसरी वीडियो है। और आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से जो हदीस रफ़ा दैन की मरवी है, हम ये बहस करेंगे कि वो शाज़ रिवायत है। टेक्निकली उसूल हदीस के एतबार से वो शाज़ रिवायत है और उसकी दलील मैं आपके सामने अब चंद मिनटों में दूँगा। नंबर 1, जो तिरमिज़ी शरीफ के अंदर हदीस पाक है और ये अबू दाऊद शरीफ, दो जगह ये हदीस है और दोनों जगह रावी हसन बिन खिलाल, हसन बिन दाऊद, हसन बिन अली और हद्दसना सुलेमान बिन दाऊद। इधर है हद्दसना हसन इब्नुल खल्लाल, हद्दसना सुलेमान इब्न दाऊद अल हाशिमी। तो सनद अबू दाऊद शरीफ में भी वही है और तिरमिज़ी में भी वही है। तो हदीस जो रफ़ा दैन की है उसके सनद के रावी दोनों जगह एक हैं, यानी जो सनद से जो रफ़ा दैन मौला अली करमल्लाहु तआला वजहुल करीम से करने वाली रिवायत है उसमें रावी एक ही है। अब मैं आपके सामने वो रावी बयान करूँगा जिन्होंने रफ़ा दैन के बग़ैर इस हदीस को बयान किया है। वो कितने रावी हैं और ये शाज़ किस तरह होती है जो रिवायत रफ़ा दैन वाली है। यह है इब्न माजा। इसमें जो हदीस की सनद में रावी हैं अबू बकर बिन खल्लाद बाहिली, हद्दसना मोहम्मद बिन यजीद बिन खनीस, ये यानी कि और रावी हो गए। ये इसमें रफ़ा दैन की ज़िक्र नहीं है। यानी इस रिवायत में जो मैं अब बयान करूँगा कहीं भी रफ़ा दैन का ज़िक्र नहीं है। हाँ, तहज्जुद के अंदर जो नफलों में आप दुआ पढ़ते थे वो दुआ है नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मज़कूर, लेकिन यहाँ पर ये ज़िक्र नहीं है कि रफ़ा दैन हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किया करते थे। ये इब्न माजा में ये रावी हैं, उन्होंने इसका ज़िक्र नहीं किया। मुस्लिम शरीफ में दो जगह ये हदीस पाक है, एक सफ़ा नंबर 363 और एक सफ़ा नंबर 263 और एक सफ़ा है 264। ये मुस्लिम शरीफ मकतबा कदीमी की छपी हुई है। इसके अंदर जो पहली रिवायत उन्होंने नकल की है इमाम मुस्लिम में, मोहम्मद बिन अबी बकर मुक़द्दमी ये रावी हैं और माजशून ये रावी सब में मुश्तरक हैं, सब जितनी भी रिवायतें हैं खबर रफ़ा दैन करने की है नहीं करने की। इसी तरह फिर दूसरी रिवायत जो उन्होंने बयान की है उसमें दो रावी हैं हिंदू, क्योंकि दो सनदों से बयान की है, एक ज़ुहैर बिन हरब हैं और दूसरे इसहाक़ बिन इब्राहीम हैं। और फिर सनद थोड़ी सी मुख्तलिफ है, आगे माजशून पे जाकर फिर वो सारी सनद मिल जाती है और आगे वही सनद है जो रफ़ा दैन जिसमें ज़िक्र है और इन हदीसों में रफ़ा दैन का ज़िक्र नहीं है और सनद इसकी उससे मुख्तलिफ है। ये रावी हो गए चार रावी हो चुके हैं जिन्होंने रफ़ा दैन के बग़ैर उस हदीस को ज़िक्र किया है। और ये है मुसन्नफ़ इब्न अबी शैबा। मुसन्नफ़ इब्न अबी शैबा में अबू बकर से ही रिवायत करते हैं और सुवैद बिन अमर कलबी। ये इस सनद में भी जो हदीस मरवी है मौला कायनात रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से, उसमें भी यही है, कान नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इज़ा इफ्ततह सलात कब्बरा सुम्मा क़ाला वज्जहतु वजही लज़ी। यानी रफ़ा दैन का इस हदीस में भी ज़िक्र, इस किताब में भी ज़िक्र नहीं है और रावी इसके भी मुख्तलिफ हैं। मुस्नद अहमद के अंदर जो मैंने पिछली वीडियो में बयान किया था, मुस्नद अहमद में जो रावी हैं वो तीन सनदों से ये रिवायत है। एक में अबू सईद हैं, हद्दसना अब्दुल अज़ीज़ बिन अब्दुल्लाह अल माजिशून, यानी अबू सईद फिर डायरेक्ट अबू सईद से रिवायत करते हैं, अबू सईद रिवायत करते हैं अब्दुल अज़ीज़ बिन अब्दुल्लाह माजिशून से। और उसके बाद जो दूसरी इसकी सनद है, दूसरी सनद इसमें हद्दसना रऊहन हद्दसना इब्न जुरैजिन अखबारानी मूसा बिन उक़बता अन अब्दुल्लाह इब्न अल-फज़ली, यानी बिल्कुल और सनद है। लेकिन इन तमाम रवायतों में मैं एक तीसरी सनद भी बयान कर दूँ। हद्दसना हाशिम बिन कासिम ये रिवायत करते हैं और इस रिवायत में माजशून से जाकर वो सनद मिल जाती है, लेकिन इन तीन मकामात में मुख्तलिफ रावी हैं। हाशिम बिन कासिम हैं, रूह हैं, और तीसरे रावी जो आपके हैं वो अबू सईद हैं। मुस्नद इमाम अहमद में 3 रावियों से ये रिवायत है, मगर किसी जगह भी रफ़ा दैन का मौला अली ने ज़िक्र नहीं फरमाया। तो ये हो गए तकरीबन 7 रावी। जो एक रफ़ा दैन करने का रावी है, 7 रावी हों जिन्होंने रफ़ा दैन वाली हदीस को ज़िक्र ही नहीं किया। यह है निसाई शरीफ। निसाई शरीफ में भी जो रावी है वो अमर बिन अली है।
عمر بن علی نے اس حدیث کو روایت کیا ہے، حدث اخبرنا عمرو بن علی جن قال حدثنا عبد الرحمن ابن مہدی حدثنا عبد العزیز ابی سلمۃ، پھر وہ ماجشون پہ جا کر آگے یہ روایت مل جاتی ہے، آگے سند وہی ہے، ماجشون بن ابی سلمہ عن عبد الرحمن العارج عن عبد الرحمن بن العارج عن عبید اللہ بن رافع عن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ یہ سند یہاں بھی مل جاتی ہے، لیکن یہاں بھی رفع دین کا ذکر نہیں ہے۔ آپ نے فرمایا کان اذا افتتح الصلاۃ کبر ثم قال، جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نماز شروع فرماتے تو آپ تکبیر کہتے اور پھر آپ فرماتے انی وجہت وجہی للذی فطر السماوات والارض۔ یہاں بھی رفع دین نہ رکوع کا ذکر ہے نہ ہی رکوع سے اٹھنے کا ذکر ہے، تو لہذا رفع دین کی حدیثوں کا ذکر یہ 8 راوی ہو گئے کل تقریباً۔ ان 8 روایتوں میں کہیں بھی 8 راویوں نے رفع دین کا ذکر نہیں کیا، صرف حسن بن علی نے جو ترمذی شریف کے اندر اور ابو داؤد میں روایت ہے وہاں پر انہوں نے رفع دین کا ذکر کیا۔ اس کو کہتے ہیں ثقہ کئی ثقوں کی مخالفت کرے تو اس روایت کو کہتے ہیں شاذ۔ مثلا اس کی اصطلاح میں یہ مقدمۃ الشیخ ہے شاہ عبد الحق محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کا، اس میں لکھتے ہیں شاذ کا لغوی معنی ہے وہ من تفرد من الجماعت وخرج منہا، ایک شخص جماعت سے الگ ہو جائے اور اس سے نکل جائے، یہ اس کی لغوی تحقیق ہے۔ اور اصطلاحی تعریف لکھتے ہیں ما رواہ مخالفا لما رواہ الثقات، جو ثقہ لوگوں نے روایت کیا ہے اس کی مخالفت کرتے ہوئے روایت کرنا۔ تو لہذا اب اس کے اندر انہوں نے کہا ترجیح دی جائے گی، ترجیح کسے کثرت سے عدد سے ہوگی، کس کو ترجیح دیں گے، ادھر بھی اگر وہ راوی ثقہ ہوا ادھر بھی راوی ثقہ ہوا تو پھر کثرت عدد سے ترجیح ہوگی۔ لکھتے ہیں وَإِن كَانَ ثِقَةً، اور اگر وہی راوی بھی ثقہ ہے جس نے مخالفت کی ہے فَسَبِيلُهُ التَّرْجِيحُ بِمَزِيدِ حِفْظٍ وَضَبْطٍ أَوْ كَثْرَةِ عَدَدٍ، کہ اس کو ترجیح ہوگی، اس کا رستہ کیا ہوگا، ہم دونوں روایتوں میں ایک بات کا ذکر ہے، جو زیادہ راوی جس کو ذکر کریں وہ بھی سب ثقہ ہیں، ایک ثقہ راوی دوسری بات کو ذکر کر رہا ہے جو باقیوں میں نہیں ہے، تو پھر کیا کیا جائے، انہوں نے کہا ترجیح دی جائے، ان میں سے کسی ایک کو راجح کیا جائے، یا تو دیکھا جائے حفظ ضبط کس کا ہے یا کثرت عدد۔ کثرت عدد یعنی ایک طرف زیادہ راوی ایک طرف کم راوی ہیں تو کثرت عدد کو ترجیح دی جائے۔ تو لہٰذا ایک طرف جب 8 راوی روایت کر رہے ہیں کہ مولا کائنات رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے رفع دین کا ذکر نہیں کیا، تو ایک راوی کی روایت کو ظاہر ہے ہم ترجیح نہیں دے سکتے۔ یہ ہے نخبۃ الفکر علامہ ابن حجر اسقلانی رحمۃ اللہ علیہ کی، یہاں بھی انہوں نے جو ذکر کیا ہے شاذ کا، انہوں نے کہا اذا خالف فوجد حدیثه ازید ادر ذلك بحدیثی، اگر دیکھا جائے تو وہ ثقہ اور دوسرا ثقہ کی مخالفت کر رہا ہے، اگر تو اس کی حدیث زیادہ ہے، یعنی جو باقی ثقہ راوی روایت کر رہے ہیں ان کی حدیث سے اس کی حدیث میں لفظ زیادہ ہیں تو اس کی حدیث کو یہ زیادتی ضرر دے گی۔ یعنی مطلب یہ ہے کہ ان زیادت العدل عنده لا يلزم قبولها مطلقا انما تقبل من الحفاظ، تو لہذا یہ زیادتی قبول نہیں کی جائے گی، تو لہذا یہ زیادتی قبول اس وجہ سے نہیں کی جائے گی کہ ایک طرف تو 7-8 راوی ہیں وہ روایت کر رہے ہیں اور وہ کہہ رہے ہیں کہ ان کی حدیث میں تو کہیں رفع دین کا ذکر نہیں، اور آپ جو روایت ذکر کر رہے ہیں اس میں رفع دین کا ذکر ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم اس حدیث کو جس میں زیادتی ہے اس میں راوی بھی ایک ہے، شاذ ہونے کی وجہ سے اس پر عمل نہیں کریں گے، اور جس پر روایت میں یہ راوی موجود نہیں ہے، جس روایت میں یہ الفاظ موجود نہیں ہم اس پر عمل کریں گے۔ تو یہ میں نے مختصراً پھر اس کی وضاحت کی ہے کہ اصل میں مولا کائنات رضی اللہ تعالیٰ سے جو رفع دین کے ترک کی حدیث مصنف ابن ابی شیبہ میں وہ حدیث صحیح سندوں سے ہے، اس میں کوئی شذوذ نہیں ہے، اور جو رفع دین کی حدیث آپ سے مروی ہے اس میں شذوذ ہے، ایک راوی روایت کر رہے ہیں کہ آپ کے رفع دین کو اور باقی 8 راوی آپ کے رفع دین کو بیان نہیں کر رہے، اس کو شاذ کہتے ہیں۔ لہذا اس وجہ سے مولا کائنات رضی اللہ تعالیٰ کے ترک رفع دین کی حدیث کو ہم ترجیح دیتے ہیں۔ اللہ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔